नाज़रीन कराम, आज हम आपको एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो दिखाने जा रहे हैं। ये वीडियो आपको सैर भी कराएगी अफ्रीका की, और फिर ये बताएगी कि जहन्नम का दरवाज़ा कहाँ है और जहन्नम की रूहों का ठिकाना, और जहाँ रूहों को जलाया जाता है। और फिर कंवारी लड़कियों को आतिशफ़शां में ये लोग फेंकते भी हैं। उम्मीद है कि आप मेरी वीडियो आखिर तक देखेंगे, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और अपने कमेंट से भी मुझे आगाह कीजिएगा। अफ्रीका की जानलेवा आग की झील, जिसे मकामी लोग जहन्नम का दरवाज़ा करार देते हैं, वस्ती अफ्रीका में छुपी ये सुलगती हुई एक झील, जिसे देखकर ऐसा महसूस होता है कि ये मंज़र फ़िल्म लॉर्ड ऑफ द रिंग्स से मुस्तआर लिया गया है। और ये झील कुरा अर्ज़ के वस्त तक जाने का रास्ता है, जहाँ माया चट्टानों का दर्जा हरारत 1000 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है, और ऐसा लगता है जैसे शैतान की हांडी में सूप उबल रहा हो। माहिर आतिशफ़शां बेनियट सिम्स के मुताबिक अवामी जमहूरिया कोंगो में छुपे इस आतिशफ़शां पर नेरागोंगो में धकती हुई आग का ये गड़ा दुनिया के सबसे बड़े और ज़िंदा आतिशफ़शां में से एक है। और माहिर आतिशफ़शां सैमसन न्यूटन ने तकरीबन 5 बरस तक इस आतिशफ़शां पर तहकीक की, और 2060 मीटर चौड़े इस आग के तालाब को आतिशफ़शां के दाने से देखा जा सकता है, और इसमें तकरीबन 60 लाख क्यूबिक मीट लावा मौजूद है, जो कि 25 ओलंपिक स्विमिंग पूल्स को भरने के लिए काफ़ी है। आग और गंधक यानी कि सल्फ़र, नेरागोंगो नामी ये आतिशफ़शां 2002 से मुस्तकिल फट रहा है, और इसीलिए इसे दुनिया के सबसे मुतहर्रिक आतिशफ़शां में शामिल किया गया है। जब लावा फटता है तो आतिशफ़शां की गहराई में इसके मरकज़ से गैस भी खारिज होती है, जिसकी वजह से ये ठंडा होकर दोबारा इसके अंदर डूब जाता है। और लावे के गर्म और फिर सर्द होने के इस मुसलसल अमल की वजह से इसमें किसी आबशार जैसी आवाज़ पैदा होती है, जिसके दौरान गैस के धमाके भी सुनाई देते हैं, जो सुलगते हुए लावे के शोलों को 10 मीटर तक फिज़ा में बुलंद करते हैं। बेनियट सिम्स कहते हैं कि कुरा अर्ज़ पर ऐसी कोई दूसरी जगह नहीं, और आतिशफ़शां के दाने पर खड़े होकर आपको एहसास होता है कि ज़मीन एक ज़िंदा चीज़ है, और हम इंसान इस सियारे के इंतहाई छोटी सी मखलूक। एक हैरत अंगेज़ चमक। कभी कभार आतिशफ़शां का यह तालाब जब भाप, सल्फ़र डाइऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड से ढक जाता है तो लावे की ये झील दिखाई नहीं देती, लेकिन कभी कभार ये इतना साफ़ होता है कि झील का ये दहकता हुस्न साफ नज़र आता है। और 700 मीटर गहरी इस झील के मनाजर यहाँ आने वाले के चेहरों में एक गर्म चमक बनकर दिखाई देते हैं। और ये नज़ारा रात के वक्त ज़्यादा रूह परवर होता है, जब इस पिघली हुई चट्टानों की सुर्ख और स्याह नोकें अंधेरे में चमकती हैं, और दहकते हुए तालाब से निकलने वाली तपश आसमान पर नारंगी रोशनी बनकर फैल जाती है। दोस्त या दुश्मन। नेरागोंगा DR कांगो के मशरक़ में रवांडा के सरहद के करीब वाक़ है, और ये आतिशफ़शां शहर के इंतहाई करीब है, और यहाँ से शहर सिर्फ 18 किलोमीटर दूर है। यहाँ की वाहिद खातून गाइड रोथ अमरुंगी का कहना है कि इस शहर के लोग खौफज़दा भी हैं और इसे नज़रअंदाज भी करते हैं। हम एक ऐसी चीज़ के कुर्ब में रहते हैं जो एक खौफनाक तबाही का बायस बन सकती है, लेकिन हम अपनी ज़िंदगियां खौफ में नहीं गुजार सकते। अगर हम नताइज की परवाह करते रहेंगे तो हम कुछ नहीं कर सकते। इस आतिशफ़शां की मुस्बत बात यह है कि यहाँ सियाह आते हैं, मुहक्किकीन और मीडिया भी आता है, जिसकी वजह से यहाँ मुलाज़मतें मिलती हैं और मकामी कारोबार की मदद हो जाती है। इसके अलावा इस इलाके के तहफ़्फ़ुज़ के बारे में भी आगाही पैदा होती है। जहन्नम का दरवाज़ा। मुकामी लोगों में नेरागोंगा से मुतल्लिक़ कई पुरअसरार कहानियाँ मशहूर हैं। कई लोग यकीन रखते हैं कि ये जहन्नम की रूहों का ठिकाना है, जबकि कई लोगों का ख्याल है कि ये एक दूसरी दुनिया की तरफ जाने का रास्ता है, जहाँ पर गुनाहगारों की रूहों को जलाया जाता है। दूसरी जानब नेक लोगों की रूहें करीब ही रवांडा में मौजूद एक पहाड़ी कारसीमी में जाती हैं, जो कि एक गैर मुतहर्रिक आतिशफ़शां है जो बर्फ़ से ढका हुआ है,
اور کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نیرا گونگو میں لاوا اس وقت پھوٹتا ہے جب روحیں ناراض ہو جاتی ہیں، اور جب ایسا ہوتا ہے تو مقامی افراد آتش فشاں کو ٹھنڈا کرنے کے لیے عبادات کرتے ہیں۔ اور ایسی افواہیں بھی ہیں کہ گزشتہ صدیوں میں ان عبادات کے دوران کنواری لڑکیوں کو بھی اس آتش فشاں کے اندر پھینکا جاتا ہے۔ جنت کا باغ نیرا گونگو کی روانڈا اور یوگنڈا کی سرحد کے ساتھ موجود ویرامونگا نیشنل پارک میں واقع ہے۔ یہ افریقہ میں قدیم و حیاتیاتی طور پر متنوع ترین علاقہ ہے، جو اندازہ دنیا بھر کے جنگلی گوریلوں میں 1/3 کا مسکن ہے۔ ایک مشکل کوہ پیمائی نیرا گونگا کی چٹان 3470 میٹر بلند ہے، اور لاوے کی جھیل تک پہنچنے کے لیے سیاحوں کو کانگو کی سرحد کے پار روانڈا جانا پڑتا ہے، اور پھر یہاں سے پہاڑی کی چوٹی تک کوہ پیمائی کرنی پڑتی ہے۔ یہ فاصلہ 8 کلومیٹر کا ہے، جس میں تقریباً 1.5 کلومیٹر عمودی چڑھائی ہے، اور چوٹی تک پہنچنے میں 6 گھنٹے لگتے ہیں، اور یہاں ہائیکرز رات گزار کر صبح واپس آتے ہیں۔ خطے میں جاری تنازع کی وجہ سے سیاحوں کو ایک گروہ کی صورت میں جانا پڑتا ہے، جس کے ساتھ مسلح رینجرز ہوتے ہیں، اور یہ کمزور دل افراد کا کام ہرگز نہیں۔ ورنگا پار کے رینجرز پر اکثر مسلح ملیشیا کی جانب سے حملہ کیا جاتا ہے، اور 2020 میں 14 رینجرز اور 4 شہری مارے گئے، اور پھر اس پارک کو بند کر دیا گیا۔ دھماکے کی طاقت نیرا گونگا گزشتہ 50 برسوں میں 2 بار پھٹا۔ 1977 میں لاوے کی ایک بہت بڑی مقدار آدھی رات کو پھوٹ پڑی اور تقریباً 30 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے قریبی دیہاتوں میں پھیل گیا، جس کی وجہ سے کم از کم 60 افراد ہلاک ہوئے، تاہم بعض اندازوں کے مطابق ہلاکتوں کی تعداد زیادہ تھی۔ 2002 میں یہ آتش فشاں ایک بار پھر پھوٹ پڑا، اور اس مرتبہ آتش فشاں کی جانب یہ لاوا نکلا، اور سارا لاوا گوما شہر میں پھیل گیا، اور 150 کے قریب ہلاک ہوئے، اور شہر 15% کے قریب تباہ ہو گیا۔ اس سے ہزاروں افراد بے گھر بھی ہو گئے۔ تنبیہ اشارے تب سے اب تک گوما شہر کی آبادی میں 10 لاکھ سے زیادہ کا اضافہ بھی ہو چکا ہے، اور آج آتش فشاں کے پھٹنے کے خطرات کی ہر ممکن نگرانی کی جاتی ہے۔ سیمپسنز کہتے ہیں کہ سوال یہ نہیں کہ اگلی بار آتش فشاں پھٹے گا یا نہیں، بلکہ سوال یہ ہے کہ ایسا کب ہوگا۔ کرۂ ارض پر موجود کسی بھی دوسرے آتش فشاں کی طرح ہمیں اگلی بار آتش فشاں پھٹنے سے متعلق پیشگی اشاروں پر بھی انحصار کرنا پڑتا ہے، اور آئندہ آتش فشاں پھٹنے سے متعلق شاید ایسے اشارے ملیں، لیکن ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ بغیر کسی وارننگ کے ہو جائے۔ اس لیے کوئی نہیں بتا سکتا کہ اگلی بار آتش فشاں کب پھٹے گا۔ زندگی چلتی رہتی ہے، لیکن یہاں کے مقامی لوگ ثابت قدم ہیں۔ راجر کبالی ایک آتش فشاں کے گائیڈ ہیں، اور نیرا گونگو پر 100 مرتبہ سے زیادہ جا چکے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہر مرتبہ جب میں لاوے کی جھیل کو دیکھتا ہوں تو میں حیران رہ جاتا ہوں۔ ایسا لگتا ہے جیسے کرۂ ارض کے وسط میں دیکھ رہا ہوں، اور اسے دیکھ کر مجھے یقین ہونے لگتا ہے کہ زمین زندہ ہے، اور میرا خدا کی حیران کن تخلیقات پر یقین بڑھ جاتا ہے۔ قبائلی کے خیال میں اس جھیل کو دیکھنے کا بہترین وقت بارشوں کا موسم ہوتا ہے، کیونکہ اس وقت جھیل کو ڈھکنے کے لیے بادل بارش کی وجہ سے صاف ہو جاتے ہیں۔ اور مزید بتاتے ہیں کہ یہ موسم ہوا اور سرد ہو سکتا ہے، اور خصوصاً رات کے وقت جب آپ ابلتے ہوئے لاوے کو دیکھنے آتے ہیں تو پھر اس قدر سیر زدہ ہو جاتے ہیں کہ آپ کو سردی بھول جاتی ہے۔ ناظرین کا مجھے امید ہے کہ یہ میری انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو لازمی پسند آئے گی، اور اگر پسند آتی ہے تو پھر آپ کے کمنٹس کا مجھے انتظار رہے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔